अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज, दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले बात करते हैं इसराइल की बर्बरियत की कि जिस पर से एक पर्दा उठ गया है। यूनाइटेड नेशंस की एक रिपोर्ट रिलीज हुई है जिसने ये बता दिया है कि इसराइल कितना झूठ बोलता है और इसराइल के जुर्म और इसराइल की बर्बरियत क्या है। इसराइल की बर्बरियत और संगीन जराइम से मुताल्लिक यूएन की रिपोर्ट एक आई है सामने और इस रिपोर्ट ने अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम पर कही गई तमाम झूठी बातों से पर्दा उठा दिया है। वो तमाम झूठी बातें जो कि इसराइलियों ने कही, वो तमाम झूठी बातें जो कि नेतन्याहू ने कही। और इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इसराइल ने इंसानियत के खिलाफ जुर्म किए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक कमीशन ने मई 2021 में इसराइल के खिलाफ फ़लस्तीन में आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी की तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमीशन तश्कील दिया था, जिसने 7 अक्टूबर के हमलों के बाद अपनी दूसरी रिपोर्ट जारी की है। और अक़वाम मुत्तहिदा के तफ्तीशकारों ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि इजराइल जानबूझकर गज़ा में तिब्बी सहूलियात और तिब्बी अमले को निशाना बना रहा है। इंडिपेंडेंट कमीशन ऑफ इंक्वायरी ने कहा है कि इजराइल ने गज़ा पर वसी हमलों के तनाजुर में उसके हेल्थ सिस्टम को मुकम्मल तौर पर तबाह करने की पॉलिसी बनाई है। इजराइल तिब्बी अमले और तिब्बी सहूलियात पर जानबूझकर हमले करके जंगी जराइम और इंसानियत के खिलाफ जराइम कर रहा है। इस रिपोर्ट में इजराइल की जानिब से हिरासत में लिए गए फ़लस्तीनियों और गज़ा में यरग़मालियों पर तशद्दुद की निशानदही भी की गई है। और ढिठाई से जुर्म करते हुए इजराइल ने इस कमीशन को इसराइल मुखालिफ करार दिया है, रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया है। हालांकि इजरायली फोर्सेस ने जनूबी लबनान में गुज़िश्ता 2 रोज़ के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा की अमन फ़ौज पर भी हमले किए हैं, उन्हें भी निशाना बनाया है। कमीशन के चेयरपर्सन ने इजराइल से फौरी तौर पर गज़ा में तिब्बी सहूलियात की तबाही रोकने का मुतालबा किया है। इजराइल पर किसी रिपोर्ट का कोई असर नहीं होता, किसी करारदाद का कोई असर नहीं होता। जंगी जुनून में मुब्तला इजराइल ने आज भी लिबनान और गज़ा में ताबड़तोड़ हमले किए, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद शहादतें हुई हैं। शुमाली गज़ा में जबालिया महाजरीन कैंप पर बमबारी के नतीजे में 22 फ़लस्तीनी शहीद हुए, तो जुमे को 24 घंटों के दौरान जनूबी लिबनान पर मुतअद्दिद हमलों में 60 अफराद जाँ बहक हुए, 168 ज़ख्मी हुए। अब ऐसे में कुछ गैरतमंद ममालिक हैं जो कि अपनी आवाज़ बुलंद करते रहते हैं। उनमें से एक मुल्क है जिनमें है बोलिविया। जी, बोलिविया का ये मुल्क साउथ अमेरिका का ये मुल्क है और इस मुल्क ने क्या किया है ये मैं आपको बताता हूँ। जनूबी अमेरिका की रियासत बोलिविया जनूबी अफ्रीका की जानिब से आलमी अदालत इंसाफ में इसराइल के खिलाफ नस्ल कुशी के दायर मुकदमे में शामिल हो गई है। और बोलिविया ने मुकदमे में शामिल होने के लिए दी गई दरख्वास्त में लिखा है कि हमारी बहैसियत कौम एक जिम्मेदारी है कि हम इसराइल की तरफ से जारी नस्ल कुशी के जुर्म की मजम्मत करें। मंगल को इस मामले में मुदाखलत के लिए दायर की गई दरख्वास्त में मौक़िफ़ ये अपनाया गया कि इसराइल पर गज़ा के ख़िलाफ़ जंग में नस्ल कुशी कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी करते हुए नस्ल कुशी की कार्रवाइयाँ कर रहा है। और इस मुकदमे में कोलंबिया, लीबिया, स्पेन, मैक्सिको, फ़लस्तीन, निकारागुआ और तुर्की पहले से बतौर फरीक शामिल है। फिर एक और अहम पेशरफ्त हुई है, एक और मुल्क है जिसका नाम आपने होगा। उस मुल्क ने भी एक ऐसा इक़दाम किया है कि जिसके बारे में बात होनी चाहिए। वो मुल्क है निकारागुआ। जी, निकारागुआ जो है उसने क्या किया है। निकारागुआ वस्ती अमरीकी रियासत है और इसने इजराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात मुनक़ता करने का ऐलान कर दिया है। निकारागुआ ने सिहोनी रियासत को फाशिस्ट और नस्ल कुश करार दिया है। निकारागुआ से कबल कोलंबिया और तुर्किया भी इसराइल से सिफारती ताल्लुकात ख़त्म कर चुके हैं। दूसरी तरफ ईरान ने इसराइली वज़ीर दिफ़ा योआफ गैलांट की धमकी का जवाब उसी के लहजे में देते हुए कहा है कि हमारी उंगलियां ट्रिगर पर हैं और अगर इसराइल ने हमला किया तो हम दुश्मन को धुएं में उड़ा देंगे। इसराइली वज़ीर दिफ़ा ने ईरान को धमकी देते हुए ये कहा था कि तेहरान पर हमला करेंगे, वो हमला मोहलक होगा और मुतनासिब और हैरान कुन होगा। अब ये दोनों ममालिक अगर आमने सामने आते हैं, ये दोनों ममालिक अगर टकराते हैं, यानी ईरान और इसराइल, तो किसका पलड़ा भारी है, कौन ज़्यादा ताकतवर है, ये सवाल यकीनन आपके भी जहन में होगा। इसी सवाल का जवाब आपको देते हैं और ईरान और इजराइल का जो एक पावर है उसका कंपैरिजन करते हैं और आपको बताते हैं कि ये दोनों ममालिक अगर जंग लड़ेंगे तो किसके पास ज़्यादा फौजी हैं और किसके पास ज़्यादा पावर हैं, इस पर ज़रा बात कर लेते हैं। अच्छा, अब अगर सबसे पहले आबादी की बात की जाए
تو ईरान की जो आबादी है वो है तकरीबन 9 या 9.25 करोड़ के करीब लोग वहाँ पर रहते हैं। लेकिन अगर बात की जाए इसराइल की आबादी की तो वो ईरान के मुकाबले में बहुत कम है, बहुत कम है। वहाँ सिर्फ 90 लाख के करीब, 90-95 लाख के करीब लोग रहते हैं। तो अगर ये दोनों ममालिक आमने सामने हों तो लोग तो ईरान के पास ज़्यादा हैं और इसी वजह से फिर ईरान की जो फ़ौजी पावर है वो भी ज़्यादा है अगर लड़ने वाले फ़ौजियों की तादाद की बात की जाए। आइए ज़रा फिगर्स देख लेते हैं ईरान की लैंड फोर्सेस की। यहाँ पर ईरान के पास जो एक्टिव ड्यूटी पर्सनल है पहले उसको हम दिखा दें अगर, ताकि हमें ये पता चल जाए कि फ़ौजी कितने हैं। जी 6,10,000 एक्टिव फ़ौजी हैं, रिज़र्व 3.5 लाख हैं, पैरामिलिट्री ट्रूप्स 2,20,000 हैं। तो इस तरह टोटल फ़ौजी जो ईरान के पास हैं वो हैं तकरीबन 11,80,000 फ़ौजी जो कि ईरान के पास मौजूद हैं। और अगर इजराइल की बात की जाए तो उसके पास एक्टिव पर्सनल 1,70,000, रिजर्व फौजी 4,65,000, पैरामिलिट्री ट्रूप्स हैं 35,000, यानी टोटल 6,70,000 फौजी हैं जो कि इजराइल के पास मौजूद हैं। तो ईरान इजराइल से फौजियों की तादाद के मुकाबले में बहुत ज़्यादा आगे हैं। अब बात करते हैं कुछ असलहे की, एम्यूनेशन की। ज़रा दूसरी ग्राफिक देख लेते हैं लैंड पावर की। टैंक्स देख लीजिए, ईरान के पास ज़्यादा हैं, तकरीबन 2000 के करीब टैंक्स हैं और इजराइल के पास हैं 1370। आर्मर्ड व्हीकल्स भी 65,700, जबकि यहाँ पर है जी 43,400 ये आर्मर्ड व्हीकल इजराइल के पास मौजूद हैं। फिर उसके बाद इसी तरीके से अगर हम इस स्लाइड को देखें तो टोटली हमें नज़र ये आता है कि लैंड पावर में ईरान डोमिनेट करता है और ईरान के पास इजराइल से काफ़ी ज़्यादा हथियार मौजूद हैं। लेकिन यहाँ पर एक मसला है, क्योंकि ये दोनों मुल्क एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा दूर हैं तो आमने सामने फौजियों की या आमने सामने टैंकों की लड़ाई होगी नहीं। तो इसीलिए इस जो एक एडवांटेज है ईरान को, इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये नक्शा देख लीजिए आप, वहाँ है इजराइल, इजराइल के बाद जॉर्डन है, जॉर्डन के बाद इराक है और इराक के बाद फिर ईरान है। तो ऐसा नहीं होगा कि ये दोनों फ़ौजें आमने सामने खड़ी हों, एक दूसरे से टकरा रही हों और दू बदू लड़ाई हो रही हो, ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। फिर बात आ जाती है नेवी की, तो ज़रा नेवल स्ट्रेंथ देख लेते हैं। यहाँ पर भी ईरान को एडवांटेज हासिल है और ईरान के पास जो फ्लीट स्ट्रेंथ है वो 101 है, सबमरीन्स 19 हैं, जबकि इजराइल के पास 5 सबमरीन हैं, इजराइल की फ्लीट स्ट्रेंथ 67 है। तो नेवल पावर भी जो है वो ईरान की काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इसका भी फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि पानी पर इन्होंने जंग लड़नी नहीं है। असल जंग जो होनी है वो होनी है फ़ज़ाइया की जंग। एयर फोर्सेस का कंपैरिजन देखते हैं, यहाँ पर इजराइल आगे है और आगे तादाद में भी और टेक्नोलॉजी में भी है। इजराइल के पास फाइटर एयरक्राफ्ट हैं 241, डेडिकेटेड अटैक एयरक्राफ्ट्स हैं 39 और अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं 48, और ईरान के पास फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं 186, डेडिकेटेड अटैक एयरक्राफ्ट हैं 23 और अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं 13। तो यहाँ पर इजराइल आगे है। इजराइल के पास फ़ज़ाइया में बर्तरी हासिल है और ये बर्तरी तादाद के अलावा टेक्नोलॉजी में भी है, क्योंकि इजराइल के पास जो जहाज़ हैं वो बड़े लेटेस्ट जहाज़ हैं। उसके अंदर F-15s भी हैं, F-16s भी हैं, उसके अंदर F-35 स्टेल्थ जहाज़ भी हैं जो कि बहुत ज़्यादा ताकतवर और पावरफुल जहाज़ हैं। जबकि अगर हम ईरान की बात करें तो ईरान के पास F-4 मौजूद हैं पुराने जहाज़, F-5 पुराने जहाज़ मौजूद हैं और उनके पास कुछ रशियन Su-24 जहाज़ भी मौजूद है। तो यहाँ पर एडवांटेज है इजराइल को, और ये जो एडवांटेज है ये यहाँ पर इजराइल अपना एडवांटेज इस्तेमाल कर सकता है। और अगर बात की जाए ईरान की डिपेंडेंस की, तो ईरान डिपेंड करता है अपने मिसाइलों पर। वो मिसाइल जो कि ईरान ने इजराइल पर फायर किए थे और उन मिसाइलों ने आयरन डोम को बिल्कुल नाकाम कर दिया था। 200 उन्होंने मिसाइल फायर किए थे। तो अगर ईरान मिसाइल फायर करता है, बार बार मिसाइल फायर करता है वो अगर इजराइल पर, तो इजराइल को बार बार ये हमले रोकने पड़ेंगे और इजराइल के लिए ये मामला काफ़ी मुश्किल साबित हो सकता है। तो अपने मिसाइलों की वजह से यहाँ पर ईरान को कुछ बर्तरी हासिल हो सकती है। अगर इकॉनमी की बात करें तो हम ये देखते हैं कि इजराइल पर तो मेहरबानी है अमेरिका की, और इजराइल जो है उसका GDP बहुत अच्छा है, बड़ी टेक्नोलॉजी, बड़ा पैसा उसको अमेरिका की तरफ से मिलता है। ईरान पर लगी हुई हैं पाबंदियाँ और ईरान बेचता है अपना तेल
اور وہ تیل ویسے تو کوئی نہیں خریدتا، لیکن سب سے بڑا خریدار ایرانی تیل کا ہے چائنا۔ چائنا تقریباً 90% کروڈ آئل خریدتا ہے ایران سے۔ تو اگر ایران پر حملہ ہوتا ہے، اس کی آئل ریفائنریز پر حملہ ہوتا ہے، جیسا کہ پہلے ہمیں اسرائیلی جو لوگ تھے، اسرائیلی جو آفیشلز تھے، انہوں نے کہا تھا اور امریکی آفیشلز نے کہا تھا کہ ہم ہو سکتا ہے آئل ریفائنریز پر حملہ کریں، تو یہ حملہ بیسیکلی ایران کی اکانومی کو ایک ڈینٹ مارے گا، اور چائنا بھی ظاہر ہے یہ دیکھ رہا ہوگا کیونکہ چائنا ایران سے تیل خریدتا ہے۔ تو اس وجہ سے یہ حملہ جو ہے وہ بہت زیادہ ایک ایسا حملہ ہے کہ جس سے ساری دنیا کو نقصان ہوگا، کیونکہ ساری دنیا کی تیل کی سپلائی اسٹریٹ آف ہارمز سے ہوتی ہے۔ وہ جگہ اگر ایران روک دیتا ہے، وہ جگہ اگر ایران بلاک کر دیتا ہے، تو ساری دنیا میں تیل سپلائی ہونا بند ہو جائے گا اور تیل کی قیمتیں بڑھ جائیں گی۔ تو یہ ساری دنیا کے لیے ایک بہت بڑا پرابلم ہوگا۔ اب ایران کے دوستوں کی بات کریں تو چائنا ہے، رشیا ہے، لیکن وہ جنگ میں مدد نہیں کریں گے، اسے آ کر لڑیں گے نہیں اس کے ساتھ، یا لڑنے کی طرف آمادہ نہیں کریں گے۔ لیکن اگر اسرائیل کی بات کی جائے اگر اسرائیل کی بات کی جائے تو اس کے دوستوں میں سب سے بڑا دوست ہے امریکہ۔ وہ امریکہ جو چاہے کوئی بھی امریکی صدر ہو، چاہے کوئی بھی امریکی حکومت ہو، وہ ہمیشہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں اور اسرائیل کو فائنینشیل ایڈ بھی دیتے ہیں، اسرائیل کو وہ اسلحہ بھی فراہم کرتے ہیں، اور اسرائیل کی ہمیشہ پشت پناہی کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ ایک سینیریو ہے جس میں ہم نے آپ کو بتا دیا کہ ایران اور اسرائیل ان اگر جنگ ہوتی ہے تو زیادہ طاقتور کون ہے۔ یہ معاملہ ہم یہیں تک رکھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ یہ جنگ نہ ہی ہو تو بہتر ہے، اور کسی طریقے سے یہ معاملہ رک جائے۔ دہشت گردی کی ایک لہر جو پاکستان میں ہے، ذرا اس پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ کراچی ایئرپورٹ کے قریب دھماکے سے متعلق ابتدائی رپورٹ سامنے آ گئی ہے، اور رپورٹ میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ دہشت گردوں نے یہ حملہ غیر ملکی خفیہ ایجنسی کی مدد سے کیا۔ CTD نے انسداد دہشت گردی عدالت میں خودکش بم دھماکے سے متعلق ابتدائی رپورٹ پیش کر دی ہے، اور اس رپورٹ میں چینی انجینئرز پر خودکش حملے کو پاکستان اور چین کے تعلقات خراب کرنے کی سازش قرار دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق خودکش دھماکے میں بلوچستان لبریشن آرمی ملوث ہے، اور دہشت گردوں نے ملک دشمن غیر ملکی خفیہ ایجنسی کی مدد سے دھماکہ کیا۔ نامعلوم دہشت گرد نے اپنی گاڑی کو چینی باشندوں کے قافلے کی گاڑیوں کے قریب لا کر اس میں دھماکہ کیا۔ دھماکہ ایگزٹ سگنل جناح انٹرنیشنل ٹرمینل کے قریب سول ایویشن گارڈ روم کے سامنے ہوا۔ دھماکے میں 2 چینی باشندے لی جون اور جن ہوازین سمیت 3 لوگ جاں بحق ہوئے۔ اس کے علاوہ پاکستانی بہت سارے ایسے ہیں جو کہ زخمی ہوئے۔ وقار، الیاس، نعیم، سبیح، یہ بہت سارے نام سامنے آئے ہیں۔ حمزہ، طارق، علی، 12 سے زائد افراد ایسے ہیں جو کہ زخمی ہوئے۔ 15 گاڑیاں مکمل طور پر تباہ ہوئیں۔ خودکش دھماکے کی ذمہ داری بلوچستان لبریشن آرمی نے قبول کی ہے۔ اب ہماری جو فورسز ہیں انہیں اس طرح کے واقعات کو روکنے کے لیے ذرا اپنی کمر کس لینی ہوگی۔ ویسے تو وہ بہت زبردست کام کرتے ہیں اور ہمارے ملک سے دہشت گردی کو ختم کرنے میں بہت زبردست رول پلے کیا ہے ہماری فورسز نے، لیکن یہ ایک نئی لہر ہے، اور SCO اجلاس سے پہلے یہ لہر اٹھی ہے، تو اسے دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ ہم لیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ یہ ہے ورلڈ وائز، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر ورلڈ وائز میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور اب ہم جس ملک کی طرف رخ کریں گے وہ ملک ہے برطانیہ، یونائٹڈ کنگڈم کی ہم بات کریں گے۔ ساؤتھ پورٹ واقعہ آپ سب کو یاد ہوگا کہ یہاں پر 29 جولائی کو ایک افواہ پھیلائی گئی تھی، اور اس فیک نیوز کے بعد ہنگامے پھوٹ پڑے تھے، مسلمانوں پر لوگوں کی طرف سے حملے کیے جا رہے تھے، اور اس معاملے کے حوالے سے UK کی جو گورنمنٹ تھی، جو عدالت تھی UK کی، اور جو UK کی پولیس تھی، انہوں نے کافی زبردست ایکشن لیا۔ اب تک لوگوں کو سزائیں دی جا رہی ہیں اس حوالے سے۔ تو برطانیہ میں ساؤتھ پورٹ واقعے کے بعد سے ملزمان کی پکڑ دھکڑ اور سزا دینے کا عمل جاری ہے۔ 29 جولائی کو ساؤتھ پورٹ میں ایک فیک نیوز جو پھیلائی گئی تھی، اس میں بتایا یہ گیا تھا کہ برطانوی شہر ساؤتھ پورٹ میں 3 بچیوں کو ہلاک کرنے والا شخص ایک
मुसलमान तारिक वतन है, जबकि हकीकत ये थी कि इस वाक़े के 17 साला मुलजिम का ताल्लुक रवांडा से था। अब इस प्रोपेगेंडे के नतीजे में बरतानिया में मुसलमानों पर हमले बढ़ गए थे और सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान बदतमीज़ी मचाया गया था, जिसमें मुसलमानों को दहशतगर्द करार दिया जा रहा था, जिसका फौरी एक्शन लेते हुए बरतानिया की पुलिस ने मुलजिमान की गिरफ्तारियाँ शुरू की और तब से मुलजिमान को सज़ाएँ दी जा रही हैं। इसी सिलसिले में एक और शख्स को सज़ा दी गई है। वो शख्स बेसिकली बताया ये जा रहा है कि उस शख्स ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट की और उस पोस्ट में उसने ये लिखा कि एक मस्जिद के हवाले से उसने टारगेट किया कि मैं इस मस्जिद को भी जला दूंगा और इस मस्जिद के जो नमाजी हैं उनको भी जला दूंगा। अब ये मामला क्या था और इसको फिर कैसे पकड़ा गया, क्या सज़ा दी गई है इसको, यहाँ में मौजूद हमारे नुमाइंदे MM आलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम MM आलम साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो मुझे थोड़ा सा अगर इस वाक़े की तफसील आप बता सकें कि ये बंदा कौन था, इसने क्या पोस्ट की थी, ये क्या पूरा वाक़या था? जी हाँ, जैसा कि आपने अपने इंट्रो में भी ये बात बताई है, असल वाक़या जो हुआ था वो ये है कि 29 जुलाई को एक्सेल नामी एक 17 साला लड़का जिसका ताल्लुक रवांडा से था, उसने एक डांस एकेडमी पर हमला कर दिया था, जहां पर छोटी बच्चियों को डांस जो है उसकी तरबियत दी जा रही थी, जिसमें एलिस डी सिल्वा बच्ची थी, 9 साल उसकी उम्र थी, बेब किंग थी बच्ची जिसकी 6 साल उम्र थी, और एलसी डॉट जिसकी 7 साल उम्र थी। ये उस हमले में मारी गई, इनका कत्ल कर दिया गया था, जबकि 9 बच्चे और भी जख्मी हुए थे और कुछ भगदड़ मचने से उस एकेडमी में 2 बड़े जो हैं उनको भी चोटें आई थी। 29 जुलाई के बाद जब ये वाक़या हुआ साउथ पोर्ट में, तो ये गैरेंट बॉयस नामी जो शख्स है जिसका ताल्लुक रोहांडा सैनन टेफ इलाके से है, इसने एक पोस्ट की और उसने 31 जुलाई को ये पोस्ट करके कहा कि ये जिसने मारा है इसका ताल्लुक जो है मुकामी फलां मस्जिद से है जी। और पोस्ट में उसने ये कहा कि हमें फौरी तौर पर इस मस्जिद को आग लगा देनी चाहिए और उस वक्त जब इसके अंदर नमाजी मौजूद हों, लोग मौजूद हों, ताकि मस्जिद भी जल जाए और लोग भी जल जाए। चूंकि मजहबी जुनून जो है उसको उभारा और उसके बाद आप भी जानते हैं, सारी दुनिया ने देखा कि इस लपेट में पूरा बरतानिया आ गया। मुख्तलिफ मसाजिद पर अटैक्स होने शुरू हुए, गली मोहल्ले में प्रोटेस्ट शुरू हुए और दोनों तरफ से फिर ये मामला बहुत बढ़ गया। इसके बाद इसने फिर एक सोशल मीडिया पर पोस्ट लगाई जिसमें इसने एक शेर के मुंह में बरतानिया का झंडा देकर साथ ये लिखा कि आई एम रेडी फॉर वॉर, कि मैं जंग करने के लिए तैयार हूं। अच्छा। इस शख्स के अपने भी 3 बच्चे हैं, लेकिन हुआ ये कि फिर इसको 9 अगस्त को गिरफ्तार कर लिया गया और फिर क्राउन कोर्ट जो है ये मर्थर टेडफील्ड क्राउन कोर्ट में इसका केस लगा और वहाँ की जो जज है ट्रेसी लॉयड क्लार्क, उन्होंने फिर इसको 2 साल की सजा दी है। लेकिन यहाँ पर ये बात बताना जरूरी समझता हूँ कि इस शख्स को पहले भी मुतादिद मर्तबा सजाएं सुनाई जा चुकी हैं। इसको पहली सजा जो है वो कम्युनिटी वर्क दिया गया। यहाँ बरतानिया के कानून के मुताबिक कोशिश की जाती है कि पहली सजा कम्युनिटी वर्क दे दिया जाए, जैसे किसी को माली लगा दिया जाए, भाई तुमने पौधों को पानी देना है या गलियों की सफाई करनी है। उसमें भी इसने ब्रीच किया। अच्छा। उसके बाद फिर इसको, जी हाँ, उसमें भी इसने ब्रीच किया, फिर इसको एक और सजा हुई, उसमें भी ये कन्विक्टेड था। उसके बाद फिर जज ने ये लिखा, उन्होंने लिखा कि ये जो प्री सेंटेंस रिपोर्ट पढ़ने के बाद जज ने ये कहा कि ये रिस्क ऑफ द कन्विक्शन, यानी ये अभी भी ये रिस्की है और ये बाहर निकलेगा तो खदशा इस बात का जाहिर किया जा रहा है कि ये फिर ऐसी ही कोई हरकत या इससे बड़ी हरकत कर सकता है। और फिर इसको चूंकि इसने ब्रीच भी किया था तो जज ने इसको सजा सुनाई है इस हवाले से और कहा है कि 2 साल सजा काटने, जो सजा दी है 1 साल सजा काटने के बाद इसको ये अप्लाई कर सकता है कि मुझे रिलीफ दिया जाए, मुझे बाहर निकाल दिया जाए। जज ने कहा है कि चूंकि ये रिस्क है तो ये उस वक्त के हालात और वाकयात और इसका बिहेवियर देखने के बाद दोबारा क्राउन कोर्ट जो है वो ये फैसला करेगी कि आया इस शख्स को बाहर निकालना चाहिए या नहीं। अगर इसको बाहर निकाला जाता है तो फिर इस पे रिस्ट्रिक्शंस होंगी, इसको टैग लगाया जाएगा
اور اس کو محدود کیا جائے گا کہ تم فلاں فلاں علاقے سے باہر نہیں جا سکتے، اور اگر کسی قسم کا کوئی واقعہ ہوا تو اس کو دوبارہ اسٹریٹ اوے جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ اچھا، اب یہ جو اس کی ٹریکنگ ہوئی، چونکہ آپ نے بتایا کہ اس نے یہ پوسٹ لگائی تھی اور اس پوسٹ وجہ سے اس شخص کو پکڑا گیا، سزا دی گئی، اس کی ٹریکنگ کیسے ہوئی؟ کیسے یہ پتہ لگایا کہ جی اس شخص نے پوسٹ کی ہے، اس کا اکاؤنٹ ہے سوشل میڈیا کا، وہ سامنے کس طرح آتا ہے، اور پھر کیسے اس تک پہنچی پولیس؟ اس بارے میں کچھ بتا سکیں گے ہمیں؟ جی ہاں، میں نے جب ان دنوں میں 29 جولائی کے بعد جب یہ واقعات تھے تب بھی آپ کے ایک پروگرام میں یہ بات بتائی تھی کہ لوگوں کو جو پکڑا جا رہا ہے وہ ان کے اکاؤنٹس سے پکڑا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے۔ جی تو اس نے چونکہ فیس بک پہ اپنی پوسٹ لگائی تھی اور پھر وہ وائرل بھی ہوئی تھی، تو وہاں سے اس کا اکاؤنٹ جو ہے اس کو ٹریک کیا گیا۔ اس کی چونکہ وہاں پہ تصاویر تھی، فوٹوز تھی، اور پھر اس کو ٹریک کرنا یا اس کو پکڑنا اور بھی آسان اس لیے تھا کہ یہ آلریڈی کنوکٹڈ تھا اور یہ کمیونٹی کی سزا جو ہے وہ بریچ کر چکا تھا۔ اس کے علاوہ پھر اور بھی مختلف لوگوں کو پکڑا گیا تھا سوشل کے ذریعے، ان کے اکاؤنٹس کے ذریعے، اور 400 لوگوں کو ابھی تک اس واقعے کے بعد جو ہنگامہ آرائی میں شامل تھے ان کو سزا ہو چکی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، اس شخص کا تعلق وہیں برطانیہ سے ہی ہے، ساؤتھ پورٹ سے ہی ہے، یا یہ کہیں باہر سے آیا ہوا ہے، امیگرینٹ ہے یہ بھی؟ نہیں، یہ لوکل ہے، اور میں نے آپ کو علاقہ بتایا، یہ علاقہ ہے روہانڈا سینن ٹیف، اوکے، یہ اس علاقے کا ہے، اسی مقامی ہے یہ۔ ٹھیک ہے، مقامی شخص ہے۔ اب اس کو ٹریک کر کے انہوں نے 2 سال کی سزا دی ہے۔ بہت شکریہ ادا کریں گے جی، ایم عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ یہ جو سسٹم ہے وہ بڑا اہم ہوتا ہے، کیونکہ آپ ایک سسٹم بنا دیتے ہیں جس کے تحت آپ نے لوگوں کو بتا دیا کہ اگر آپ نے مذہبی منافرت پھیلائی، سوشل میڈیا پر اس طرح کی کوئی پوسٹ کی، تو اسے پتہ تھا کہ اسے ٹریک کیا جائے گا۔ ظاہر ہے ایک جنونی شخص ہے، ظاہر ہے اس کے اندر اسلاموفوبیا کوٹ کر بھرا ہوا ہے، تو اس نے اس طرح کی پوسٹ کی، اور اس نے یہ پوسٹ بھی کی کہ میں جنگ کے لیے بھی تیار ہوں، لیکن حکومت نے اسے ٹریک کیا اور اس فیک نیوز میں، ظاہر ہے جو اسلاموفوبیا اس فیک نیوز کے بعد پھیلا، اس کو حکومت نے کنٹرول کیا۔ اب اس چیز سے ہمارے لیے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہم سیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ہمارے یہاں پر بھی سوشل میڈیا پر بہت ساری چیزیں پھیلائی جا رہی ہوتی ہیں، اور خاص طور پر اگر ہم مذہبی منافرت کی بات کریں تو بہت ساری ایسی پوسٹ ہمیں سوشل میڈیا پر مل جاتی ہیں جو کہ لوگ شیئر کرتے ہیں، جس میں کسی دوسرے مذہب کی یا کسی دوسرے مسلک کی یا کسی دوسرے پوائنٹ آف ویو کی تحقیر کی گئی ہوتی ہے، لیکن ان پر پھر پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ تو دس از سم تھنگ کہ جس کے اوپر ہمیں کام کرنا چاہیے۔ برطانیہ کے بعد اب ہم ذرا رخ کرتے ہیں جی امریکہ کا، اور امریکہ کی ریاست خاص طور پر جس کی ہمیں بات کرنی ہے وہ ہے فلوریڈا کی ریاست۔ فلوریڈا کی ریاست ہے جی جہاں پر سمندری طوفان ملٹن جو ہے وہ ٹکرایا ہے، اور اس نے وہاں پر تباہی مچا دی ہے۔ طوفان کے باعث جو وہاں پر ہلاکتیں ہوئی ہیں وہ تقریباً 16 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، اور یہ آفیشیل فگر آیا ہے وہاں کا۔ اس کے علاوہ فلوریڈا میں 30 لاکھ صارفین کو بجلی کی فراہمی بھی منقطع ہو گئی ہے۔ طوفان کے دوران 205 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی جو ہوائیں ہیں ان کے باعث متعدد درخت جڑ سے اکھڑ گئے، بجلی کے کھمبے تباہ ہو گئے۔ ہمارے ساتھ امریکہ سے موجود ہیں تجزیہ کار مدیحہ مسعود صاحبہ، ان سے جانتے ہیں تفصیلات کیا ہیں۔ جی السلام علیکم مدیحہ، بہت شکریہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ سب سے پہلے اگر ہمیں تھوڑا آپ صورتحال سے واضح کر دیں کہ کیا صورتحال ہے؟ ملٹن طوفان جو ہے وہ تو ٹکرا گیا فلوریڈا سے، لیکن اس کے بعد اب وہاں پر کیا حالات ہیں؟ سچویشن اب انڈر کنٹرول ہے۔ وینسڈے کو یہ فلوریڈا بے سے ٹکرایا تھا اور ٹیمپا بے سے بیسیکلی یہ ہٹ کیا تھا، اور ایکسپیکٹڈ تھا کہ بہت زیادہ اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، جیسے کہ پہلے جتنے بھی ہریکینز ہٹ ہوتے ہیں اس کے بعد سے ایک ڈیزاسٹر کی جو سچویشن ہے اسے کنٹرول کرنے کے لیے اٹ آلویز ٹیکس ٹائم۔ تو اس والی سچویشن میں کیونکہ پہلے سے بتا دیا گیا تھا کہ یہ ڈیزاسٹر اور ہریکین آنے والا ہے، اور لوگوں کو کوشن کیا گیا تھا کہ وہ گھروں سے باہر نہیں جائیں گے، بہت زیادہ بڑی تعداد میں لوگوں کو مائیگریٹ کرایا گیا۔ اپروکس 2 ملین جو لوگ ہیں انہوں نے ٹیمپا بیس سے مائیگریٹ کیا ڈفرینٹ اسٹیٹس اور سٹیز کی طرف جسٹ ٹو فیل سیف۔ اور ابھی گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ سچویشن از آل انڈر کنٹرول، لیکن جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسیز ہیں دے آر آن دا اسٹریٹس اینڈ روڈز، اور جتنے بھی لوگ پھنسے ہوئے ہیں یا جن کو بھی مشکلات کا سامنا ہے وہ سم ہاؤ کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کو بھی ہیلپ کریں۔ ٹھیک ہے، اچھا 16 لوگوں کی ہمارے پاس رپورٹ ہے کہ ان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں، تو کیا یہ آفیشیل فگر جو آ گیا ہے اب کیا اس میں بڑھنے کا بھی اندیشہ ہے اس فگر کے؟
یہ رپورٹ ہوئی ہیں جو کہ کنفرم ہیں، لیکن اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی کوئی انفارچونیٹ ایونٹ جو ہے وہ رپورٹ نہیں ہوا ہے، کیونکہ لوگوں کو 2 ہفتے پہلے ہی کوشن کر دیا گیا تھا کہ یہ ہریکین ٹکرانے والا ہے، اور بے ایریا سے تمام لوگوں کو ویکیٹ کرا دیا گیا تھا، مائگریٹ کرا دیا گیا تھا، اور جو لوگ بھی دوسری سٹیز میں موجود ہیں لائک اورلینڈو یا میامی، ان کو یہ کوشن کیا گیا تھا کہ وہ اپنے گھروں پر ہی رہیں، کیونکہ ہوا کی جو سپیڈ ہے وہ بہت زیادہ تیز ہے، اس میں درخت بھی اپنی جگہ پہ سٹینڈ نہیں رہ سکتے، تو ہیومن اور وہیکلز تو امپاسبل. سو جس کو جہاں پر بھی جگہ تھی لوگ وہیں پر ہی رہے ہیں، اور جو لوگ مائگریٹ کر کے جن کو لگ رہا تھا کہ ان کے گھر سیف نہیں ہے، انہوں نے اسکول اور چرچز میں پھر اپنے دی. اچھا، اب یہ جو لوگ سب مائگریٹ جنہوں نے کیا، ری لوکیٹ جنہیں کیا گیا، ایک بہت بڑی تعداد ہے یہ لوگوں کی، تو یہ پروسیس کیسے ہوا؟ کہاں ان کو ری لوکیٹ کیا جاتا ہے؟ حکومت کیا کوئی جگہ فراہم کرتی ہے؟ یہ لوگ خود اپنے طور پر مختلف جگہوں کو ارینج کرتے ہیں؟ اس کے بارے میں بھی پلیز بتائیے گا. یہ پارٹیشن والا کوئی سین نہیں تھا کہ لوگوں کو بہت ٹائم لگتا اور وہ مائگریٹ کرتے اور ڈفیکلٹی ہوتی. اٹس اے بگ کنٹری، اور یہاں پر جب بھی کوئی ایسی ڈیزاسٹر کی سچویشن آتی ہے تو اس کو کافی سیریس لیا جاتا ہے. لوگ جو ہے اپنی مدد آپ کے تحت، اگر یہ پاکستانیوں کو سمجھانے کے لیے کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ لوگ پھر خود ٹریول کرتے ہیں اور ہوٹلس میں اسٹے کرتے ہیں. جیسا میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جن لوگوں کو لگ رہا تھا کہ ان کے گھر سیف نہیں ہے، تو اسکولس اینڈ چرچز ور اوپن، اور پھر وہ وہاں ان کو سیفٹی میجرز دے رہے تھے. اور اس کے علاوہ لوگ پھر ڈفرینٹ سیف اسٹیٹس میں شفٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کے بعد جب آپ کے ریلیف کیمپ بنتے ہیں اور پھر جب آپ کو فیڈرل کی طرف سے ایڈ ملتی ہے ڈیزاسٹر کی، دین یو کین کلیم بیک. اگر آپ واقعی نیچرلی اگر آپ ہٹ ہوئے ہوں اس ہریکین یا ڈیزاسٹر سے، دین آپ کو کمپنسیشن ملتا ہے اس کا. بالکل ٹھیک. اچھا، گورنمنٹ کی طرف سے کیا اقدامات کیے گئے تھے ملٹن سے نمٹنے کے لیے، اور کس طرح کا ریلیف ورک وہاں پر کیا گیا؟ لوکل گورنمنٹ کی طرف سے بھی اور فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے کیا کام کیے گئے؟ اور فیڈرل ایمرجنسی مینجمنٹ جو ہے انہوں نے مل کے لوگوں کو ڈے 1 سے ہی، کیونکہ جیسے میں آپ کو پہلے بتا رہی ہوں، بہت ٹائم پہلے اس ہریکین کے بارے میں بتا دیا گیا تھا، تو یہ ساری تیاریاں پہلے سے موجود تھیں کہ خدا نخواستہ اگر بڑی سچویشن ہوتی ہے تو اسے کیسے کنٹرول کیا جائے گا، اور وداؤٹ فیڈرل ہیلپ nobody can work on the ground. تو فیڈرل کی جانب سے 3.44 ملین جو ہے وہ ابھی تک گرانٹ آ چکی ہے، اور اپروکسیمیٹلی 400,000 جو ہاؤس ہولڈس ہیں ان کی تعداد بتائی جا رہی ہے. سو ابھی مدد تھوڑی سی کم ہے، اور تھوڑا سا ذرا جو ہے نا وہ زیادہ ضرورت ہے. بٹ ہاں، ساری اسٹیٹس جو ہیں وہ مدد کرنے کو تیار ہیں. ڈفرینٹ اسٹیٹس سے فوڈ، واٹر، اس کی سپلائی تو جا رہی ہے، لیکن فیڈرل بھی آن گراؤنڈ موجود ہے، اور 100% ان کی جو جتنی بھی فنڈز ہیں وہ دیے جائیں گے، ایشو کیے جائیں گے، لیکن لیٹر آن ٹیکسز سے ڈیڈکشن ہوگی اور سب مینیج ہوگا. اوکے، ہم نے پہلے دیکھا طوفان ہیلین اور اب دیکھا طوفان ملٹن، تو ان سے جو تباہی کا تخمینہ ہے وہ کیا لگایا گیا ہے، اور جب یہ طوفان گزر جائے گا تو اس کے بعد پھر حکومت کا کیا پلان ہے؟ یہ ذرا سلو ڈاؤن ہوا ہے اور واپس اوشن کی طرف لوٹ گیا ہے یہ ہریکین، لیکن اس کے بعد الیکٹریسٹی جو ہے وہ بلیک آؤٹ ہے، اور یہ یہاں کے رہنے والوں کو اس چیز کا ادراک بھی ہے اور سمجھ بھی ہے کہ یہ ہفتے 2 ہفتے نہیں، اس سے بھی زیادہ ٹائم لگ سکتا ہے ہر چیز کو ریسٹور ہونے میں، کیونکہ ابھی ساری جو روڈز ہے، جو انفراسٹرکچر ہے وہ برے طریقے سے اس وقت ڈسٹرب ہے. جو مین ارجنسی ہے، جو اس وقت ریکوائرمنٹ ہے، دیٹ از فوڈ، واٹر اور دین الیکٹریسٹی. اور اسی وجہ سے پہلے ان 2 چیزوں کے اوپر فوکس کیا جا رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے اسٹیٹ کے اندر واٹر سپلائی اور فوڈ سپلائی کو کسی بھی طریقے سے پاسبل بنایا جائے تاکہ لوگوں کو اس کی قلت کا سامنا نہیں کرنا پڑے. اس کے بعد جو ڈیزاسٹرز ہیں ان سے نپٹ. تھینک یو. مدیحہ مسعود ہمارے ساتھ موجود تھیں اور بات ہو رہی تھی فلوریڈا سے ٹکرانے والے طوفان ملٹن کی. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. یہ ہے ورلڈ وائز، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر ورلڈ وائز میں خوش آمدید. اب رخ کرتے ہیں تھائی لینڈ کا،
जहां से एक पाकिस्तानी को अगवा किया गया था और अब तक उस लड़के का कोई सुराग नहीं मिल पाया है। इस लड़के का नाम है शाहज़ब और 2 अक्टूबर को थाईलैंड से ये लड़का अगवा हुआ था। शाहज़ब इसका नाम, कोई सुराग अभी तक नहीं मिल सका है। हाफिज़ाबाद से ताल्लुक़ रखने वाला ये लड़का 2 अक्टूबर को थाईलैंड के एयरपोर्ट पर उतरा और घर वालों को खैरियत से पहुंच जाने का उसने मैसेज किया। उसके बाद अगला मैसेज जो इसके वालिदैन को मिला वो शाहज़ब की तरफ से नहीं बल्कि अगवाकारों की तरफ से था, जो कि इसे एक टैक्सी में बिठाकर थाईलैंड से म्यांमार ले गए थे। अगवाकारों ने वालिदैन से $50,000 तावान का मुतालबा किया और ये भी कहा कि न देने की सूरत में उनके बेटे को कत्ल कर दिया जाएगा। 10 रोज़ गुजर गए, वालिदैन बेटे के लिए तड़प रहे हैं। क्या पेशरफ्त हुई है ये जानने के लिए हमने एक बार फिर हाफिज़ाबाद में मौजूद शाहज़ब के वालिद चौधरी अमजद साहब से उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी अमजद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए हमारे वक्त निकाला। मुझे ये बताइए, 10 रोज़ हो चुके हैं आपके बेटे को अगवा हुए, तो अब क्या हालात हैं? क्या मामला किसी हल की तरफ गया है? ये अभी तक तो किसी तरफ से मुझे कोई अपडेट्स नहीं आई, ना तो अवाम और उन्होंने कोई रब्ता किया है, ना मेरे बेटे से की तरफ से कोई मैसेज कॉल आई है, और ना ही कोई गवर्नमेंट ने कोई इतनी सपोर्ट किया। मुझे बिल्कुल किसी तरफ से भी कोई सपोर्ट नहीं आई। हुकूमत की तरफ से किसी ने आपसे कोई राब्ता नहीं किया? ये हुकूमत की तरफ से तो मुझे कोई रब्ता नहीं हुआ, अलबत्ता मैंने रब्ते किए हैं और जितनी मैं कोशिश कर सकता था कर रहा हूँ। और जो हमारी एम्बेसी है थाईलैंड में, उनसे भी मैंने अपने तौर पे रब्ता किया, तो वो तो बिल्कुल इनकारी है मेरी हेल्प करने से। वो कह रहे हैं जी हमारा इशू ही नहीं है, ये हमारे मुल्क में थाईलैंड में बंदा आया, वो आगे हुआ, आगे चला गया किसी दूसरे मुल्क में, हम कुछ नहीं कर सकते। और अच्छा। वो बिल्कुल साफ साफ इनकार कर दिया और मेरा फ़ोन भी। और यहाँ पर हुकूमत से आपने जो राब्ता किया तो उनसे क्या बात हुई आपकी? हुकूमत की तरफ से जो मेरे साथ एक अमेरा अहमद है, वो जो फेडरल सेक्रेटरी हैं, वो मैं उनसे रब्ता करता हूँ। जी। तो वो जो मुझे अपडेट्स मिलती हैं वो यही अपडेट्स आती हैं कि हम कोशिश कर रहे हैं और कोशिश में लगे हुए हैं। तो जब अच्छा। तक जो भी कोई हमें कोई बेहतरी नज़र आई या कोई मालूमात हुई तो यकीनन आपसे शेयर करें। जी। अच्छा, तो जो अगवाकारों की तरफ से आपको आखिरी मैसेज कब किया गया था और वो मैसेज क्या था? ये 2 अक्टूबर को जो जिस दिन ये मिसहैप हुआ है, उसी रोज़ शाम को 7:15 बजे मेरे बेटे ही की कॉल आई थी और उन्होंने मेरे बेटे के नंबर से ही कॉल भी करवाई थी। उससे कोई भी रब्ता नहीं किया। अच्छा, उसके बाद अभी तक कोई रब्ता नहीं हुआ, 2 तारीख से लेकर तक। उससे कोई राब्ता नहीं हुआ। अब ऐसी सूरत हाल में ज़ाहिर है घर वालों पर क्या गुजर रही है ये तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि अगर आप बता सकें कि इस वक्त बाकी आप हमें काफ़ी कंपोज नज़र आ रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है हम जानते हैं कि आपके दिल का हाल क्या है और आप किस तरीके से, किस तकलीफ़ से गुजरते हुए हमसे बात कर रहे हैं। बाकी जो घर वाले हैं उनका क्या हाल है, ख़ास तौर पर उसकी शाहज़ब की वालिदा या बाकी जो घर वाले हैं उनके बारे में भी बताइएगा प्लीज़। देखें भाई, ये तो जो मैंने उसको शायद आपसे यही कहा था कि जो साहिब औलाद हैं मेरे दर्द को और मेरे करब को बड़ी बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। मेरी जो मिसेज हैं वो 2 दफ़ा हॉस्पिटलाइज हो चुकी हैं और वो नीम बेहोशी की हालत में रहती हैं और दौरे पड़ते हैं उसको गुमशुदगी के भी, बेहोशी के भी। और मेरी जो हालत है वो ज़ाहिर है, एक जवान बेटे का बाप हूँ, अंदर से तो मैं भी टूट चुका हूँ। बाजार दुनिया को दिखाने के लिए आंखें मैं नहीं बहा सकता, लेकिन अंदर से तो मैं टूटा हुआ। और जब मुझे मौका मिलता है तो मैं फिर अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के रो के दुआ भी करता हूँ अपने बेटे के लिए। बिल्कुल वही है जो कि सबकी सुनता है और वही आपके मसले को हल कर सकता है। क्या हमारी हुकूमत से कुछ कहना चाहेंगे आप? हुकूमत से मैंने पहले भी यही रिक्वेस्ट की थी, अपील की थी कि खुदा के लिए मेरे बच्चों को बाजियाब कराया जाए, क्योंकि ये अगर तो मुल्क में होता तो कुछ और सूरत हाल होती, कुछ और सिनेरियो होता। अब चूँकि ये दूसरे मुल्क में और ये मुल्क की ही लेवल पे सफारती तौर पे ये मसला हल हो सकता है, तो मैं गवर्नमेंट से फिर अपील करता हूँ कि खुदारा मेरे बच्चों को बाजियाब कराया जाए और मेरी हेल्प जिस तरह भी मुमकिन है। पाकिस्तान की एम्बेसी और पाकिस्तान जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ये चाहें तो ये इतना बड़ा इशू नहीं है। वहाँ से पहले भी बच्चे बरामद हुए हैं और मैंने शायद बताया था किसी एक इंटरव्यू में कि ये इंडिया में भी ऐसा ही हुआ था। उनके 2 बच्चे
ایسے ہی انہوں نے ٹرینسفر کو بلا کے اور وہ ان کو اپنے اغوا کر لیا تھا. اس وقت شاید مودی کی الیکشن ہو رہے تھے تو مودی کی گورنمنٹ جو تھی انہوں نے سرکاری سطح پہ وہ اپنی فورس بھیج کے تھائی فورس کے ساتھ ایک کمبائن ایکشن کیا تھا اور وہ بچے بازیاب کرا لیے تھے. تو یہ میں اپنی گورنمنٹ سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ جو بھی ممکن ہے یہ سارے سورس استعمال کیے جائیں. میرا جوان بیٹا ہے میرے ہے وہ میرا بڑھاپے کا, اسے برآمد کیا جائے. کوئی اتنا مشکل گورنمنٹ کے لیے تو نہیں ہے. بالکل, اللہ کرے ایسا ہو, اللہ کرے کہ ہماری گورنمنٹ آپ کی بات سنے اور آپ کے بیٹے کو برآمد کرنے کے لیے کوششیں کریں. لیکن فائنلی میں یہ پوچھنا چاہوں گا اس وقت آپ کے ذہن میں کیا چل رہا ہے؟ اگر کچھ نہ ہوا تو کیا کریں گے آپ؟ اللہ نہ کرے. ایشو پہ میں بات کر چکا اپنے جو میرے دوست ہیں انہوں نے بھی یہی کہا کہ تھائی لینڈ میں آنے کا تو ہی نہیں ہے کہ جو ایمبیسی آپ کی ادھر بات نہیں سن رہی, جو ہماری بھی ادھر ہم جا بھی مل دیا ان کو تو وہ سن نہیں رہی, تو آپ کے آنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا ان کا. آپ کا پرچی ہو جائے گا, وہ ٹائم ضائع ہو جائے گا, کیونکہ 14-15 دن سے پہلے تو ویزا بھی نہیں ملتا. میں نے پھر اس کا آپشن یہی سوچا کہ میں اپنی فیملی لے کے اسلام آباد چلا جاؤں اور تھائی ایمبیسی کے آگے جا کے دھرنا دے کے بیٹھ جاؤں اور احتجاج کروں تاکہ ان کے نوٹس میں آئے, شاید وہ میری ہیلپ کر دیں. کیونکہ مجھے جو نظر آ رہا ہے پاکستانی گورنمنٹ نے میرے ساتھ ایسا رویہ کیا جو ماں کا ہوتا ہے, اللہ کے کہتے تو یہی ہے کہ ریاست ماں ہے. اگر یہ سوتیلی ماں بن گئی تو پھر میں بھی انشاءاللہ اگر اپنے بچے بھی بازیابی کے لیے میں تو کسی حد تک بھی جاؤں. اللہ آپ کی مشکل آسان کرے اور ہماری دعا یہ ہے کہ آپ کا بیٹا شاذب جلد سے جلد بازیاب ہو, خیریت سے وہ اپنے گھر پر آئے. بہت شکریہ ادا کریں گے. چودھری امجد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, بات ہو رہی تھی چودھری امجد صاحب سے اور ظاہر ہے ایک باپ کی حیثیت سے اگر یہ سوچا جائے, یہ دیکھا جائے تو ایک بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کا بیٹا آپ کو اغوا کر لیا جائے اور اس کے بعد اس کی کوئی خیر خبر نہ ہو اور کوئی آپ کی نہ سن رہا ہو. دعا یہی ہے, آپ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکل آسان فرمائے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.